बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब नियाजी ऑफिशियल। मेरे साथ मौजूद हैं मशहूर और मारूफ एस्ट्रोलॉजर, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। डॉक्टर मोहम्मद अली साहब के साथ आप मेरी वीडियोस देखते रहते हैं, पॉलिटिकल भी होती हैं, ज़ोडिक साइंस पर भी होती हैं। ये वीडियो आप लोगों ने एंड तक देखनी है और ये वीडियो आपको मैंने ज़बरदस्ती एंड तक दिखवानी है, क्योंकि इस पर मेरी बहुत मेहनत हुई है और डॉक्टर साहब की बहुत मेहनत हुई है, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों की पुरजोर फरमाइश पर मैं बना रहा हूँ। एंजल अल्फ़ाबेट्स के हवाले से मैंने लास्ट वीडियो की थी तो आप लोगों के बहुत ज़्यादा कमेंट्स आए, आंसर्स भी लूँगा आप लोगों के क्वेश्चंस के। और कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे हैं जिनको मैं अपने इस वीडियो में शामिल कर लूँगा और कुछ क्वेश्चंस के आंसर मैं वीडियो के एंड पर लूँगा। बेसिकली जो हमारी लास्ट वीडियो का जो एक वीडियो की थी मैंने, एंजल अल्फ़ाबेट्स जो आपको अमीर बना देंगे, जो आपके तमाम मसाइल हल करेंगे। ये वीडियो एंड तक देखें, मुझे पूरी उम्मीद है आप लोगों के क्वेश्चंस के आंसर्स भी आपको मिलेंगे और आप लोगों के जो तमाम मसाइल हैं, औलाद के हवाले से हो, नौकरी के हवाले से हो, पैसे के हवाले से हो, तमाम मसाइल आपके हल होंगे। डॉक्टर साहब से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आज जो भी क्वेश्चंस हमारे व्यूअर्स के हैं, आप लोगों के हैं, तमाम के तमाम इंटरटेन किए जाएं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, आप ठीक है? अल्लाह का शुक्र है सर, बहुत शुक्रिया। एक तो आपने वक्त दिया और इस वीडियो पे आपकी भी बहुत मेहनत हुई। एंजल अल्फ़ाबेट्स जो मेरा वीडियो का लास्ट वीडियो का थंबनेल भी था कि किराए का घर अब आपका अपना घर बनेगा, उस हवाले से भी हमने बात की थी, घर के हवाले से भी बात करेंगे आज भी और डिस्कस करेंगे कि कौन से ऐसे हरूफ हैं, कौन से ऐसे अल्फ़ाबेट्स हैं जो आप लोगों के तमाम मसाइल हल करेंगे। डॉक्टर साहब सबसे पहले तो एंजल अल्फ़ाबेट्स के हवाले से मैं आपके साथ क्वेश्चन शेयर भी किए हैं मैंने, उन टॉपिक्स पर आप ज़रा गुफ्तगू का आगाज़ करें, मैं इनके आंसर्स भी लूँगा नाजरीन के भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। बात यह है न्याय साहब कि कोशिश यही होती है जी कि जब तक दुनिया में हैं, बिल्कुल नज़र आ रहे हैं, किसी न किसी तरीके से कोई फ़ायदा भी पहुँचाएँ किसी को। बिल्कुल ठीक है, मतलब जायचा जो मैं बनाता हूँ वो पेड सर्विस है, उसकी एक फ़ीस मैं लेता हूँ, मकबूल फ़ीस है वो लेता हूँ, जी जी वो एक और चीज़ है। मगर कई चीज़ें ऐसी हैं कि जो मैं अल्लाह ताला के लिए भी करना अपना फ़र्ज़ समझता हूँ, बिल्कुल। क्योंकि आज मैं नज़र आ रहा हूँ, मुमकिन है कल मैं आपको नज़र ना आऊँ, अल्लाह पाक अल्लाह आपको का सेहत इससे तंदुरुस्ती मिलना है जाके जी जी सबने, ठीक है ना। हम बातें बड़ी बड़ी कर जाएं और फिर करें कुछ ना। लोग कई दफ़ा ना मुझे फ़ोन करते हैं या मैसेज करते हैं कि जी आप वीडियो में तो ऐसी बड़ी अच्छी अच्छी बातें करते हैं, आप फ़ोन का जवाब नहीं देते, आप ये नहीं करते वो नहीं करते। देखिए मैं भी एक इंसान हूँ। अब मिसाल के तौर पे एक रात के 3 बजे कोई मुझे फ़ोन करे, मैं पता नहीं क्या उस वक्त कर रहा हूँ, खा रहा हूँ, सो रहा हूँ, जाग रहा हूँ, ठीक है, वो क्या कर रहा हूँ, हर वक्त तो अवेलेबल नहीं होता ना इंसान। अब उसके ऊपर कोई बंदा बुरा मान के मुझे कह दे कि जी वीडियो तो आप बड़ी ऐसी बातें करते हैं, वैसे आप जवाब नहीं देते। अब एक वक्त मुकर्रर है, आप उस वक्त देखें जो आपके काम का टाइम है। कई लोग ये करते हैं कि वीडियो चल रही होती है, मेरी आवाज़ मुझे आ रही होती है, मुझे फ़ोन करके चेक कर रहे होते हैं, मैं हेलो हेलो करता रह जाता हूँ, जवाब नहीं आता, ठीक है। उसके बाद मैसेज आता है आपने मुझे जवाब नहीं दिया। तो ये ना करें प्लीज़ इस तरह से। मैं दिल से चाहता हूँ कि मैं जो हेल्प कर सकता हूँ मैं करूँ। जी डॉक्टर साहब, आपकी मसरूफियत और आपके काम भी होंगे, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा, वो आप लोगों ने मूवी देखी होगी ना, मैं हूँ ना, तो लिहाजा मैं हूँ ना, जो डॉक्टर साहब आप लोगों को आंसर्स मसरूफियत की वजह से भी अपने काम की वजह से भी नहीं दे पाते, वो आंसर्स आप लोगों के क्वेश्चंस के मैं ले लूँगा, मैं हूँ ना। तो डॉक्टर साहब आप लोग, आपका थोड़ा काम मैं बता देता हूँ, क्वेश्चंस के आंसर मैं इनके ले लिया बिल्कुल करूँगा। बिल्कुल सही है, ये सही। हरूफ जो है ना, जी इनकी पावर जो है वो मुस्तनद है, ठीक है। अल्लाह ताला ने जो जो भी चीज़ तख्लीक की है ना, वो किसी मतलब से, मानी से, फ़ायदे नुकसान से खाली नहीं है, ठीक है। हमने ये देखना है कि जो हरूफ हैं उनकी ताकत क्या होती है। ठीक है। हरूफ ही हैं जो अच्छाई करवाते हैं, जो अल्फाज बनाते हैं। जी जी हरूफ ही हैं जो बुराई की तरफ ले जाते हैं, ठीक है। आप जो पढ़ लेंगे अच्छा, वो अच्छाई लाएगा, जो बुराई की तरफ जाएंगे वो भी हरूफ की मदद से ही जाएंगे। बिल्कुल, ये आपका अपना फैसला है। बिल्कुल ठीक। हरूफ जो हैं ये किसी मजहब, किसी मसलक
किसी फिरके से इनका कोई ताल्लुक नहीं है। बिल्कुल हरूफ अल्लाह की तरफ से हैं जो रब्बिल आलमीन है, अल्लाह रब्बिल मुस्लिमीन नहीं है। जी हरूफ की ताकत सबके लिए है, आप मुस्लिम हैं आप नॉन मुस्लिम हैं, ये सबको इक्वली फायदा देने वाले बिल्कुल। हरूफ हैं, ठीक है। ठीक है इनसे फायदा लेने के लिए मुख्तलिफ चीज़ें हैं, लोग कोई तावीज़ बनवा लेते हैं, कोई नक्श बनवा लेते हैं, मगर ये है कि मैं जो तरीका पेश करूंगा आपकी खिदमत में, ये कि आप खुद लिखें, उसका खुद फायदा लें, ठीक है। ठीक है। आप सवाल करें, मैं आपको बताता हूँ हरूफ। डॉक्टर साहब बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं रिस्क और दौलत के हवाले से। वो पूछ रहे हैं कि कौन से हरूफ ऐसे हैं जो रिस्क में इजाफा करें और लिखने कहाँ हैं, कितने दिन लिखने हैं, इसके हवाले से क्वेश्चन है। मैं अर्ज करता हूँ जी, रिस्क और दौलत के लिए ना मैंने शायद एक आध वीडियो की है, और ये घड़ी है ना जैसे ये मैं खोल रहा हूँ इसको, ठीक है। मैं फिर से बताता हूँ, मैंने पहले भी ऐसे ही बताया था जी। ये घड़ी की जो बैक साइड है ना, आजकल ज्यादातर लोग जो हैं वो घड़ी नहीं पहनते, ठीक है ठीक है। मर्द जो लोग पहनते हैं घड़ी, मर्द हजरात फीमेल जो हैं, वो ये करें कि जो घड़ी की बैक है ना, यहाँ पे रिस्क रुपए के लिए, दौलत के लिए हर्फ लिखें तोए। तोए यहाँ पे लिख लें, ब्लैक मार्कर, ब्लू, ग्रीन, जो भी है उससे लिखें इसकी बैक के ऊपर, ये देखें। और यहाँ पे लिख कर, परमानेंट मार्कर होना चाहिए, यहाँ पे टेप लगा लें, ठीक है। जो होती है ट्रांसपेरेंट वाइट टेप, वो लगा लें, ठीक है। उसके बाद इस घड़ी को पहन लें, ठीक है। या अब जैसे ये मोबाइल है, ठीक है, ये मोबाइल का कवर खोलें, मैं खोल देता हूँ। ये दिखाइए इनको ना कि ये मोबाइल है, जी बिल्कुल जी, ये मोबाइल है, ये मैंने कवर उतार दिया, और ये हमारी पार्टी हो रही है। हाँ ये हमारी पार्टी हो रही अच्छा, अब इसके अंदर यहाँ पे ना लेमिनेशन कई दफा लगी होती है मोबाइल के, वो उतार लें, उसके अंदर आपने लिख देना है तोए, ठीक है। ठीक है। तोए लिखते हैं, ब्लैक, ब्लू, ग्रीन, जो भी मार्कर मिलता है परमानेंट हो, उससे लिख के उसको ऊपर पे टेप लगा लें, ठीक है। और फिर ये कवर जो है ये इसके ऊपर दे दें, ठीक है। ठीक हो गया जी। ये हर वक्त मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमारे पास ही रहता है। अच्छा, ये सारे जो हरूफ है ना, ये ज्यादातर आपने मोबाइल या घड़ी, ठीक है, या आप ये कर सकते हैं कि जो खवातीन है, जैसे जो कॉलर है उनका, उसकी बैक साइड के ऊपर लिख सकते हैं। अब उसमें ये होता है कि कई दफा धोना होता है और फिर दोबारा से लिखना पड़ता है, ठीक है। बेहतर ये है कि घड़ी या मोबाइल इसको अपने इस्तेमाल में रखें, ठीक है। ठीक है। यहाँ पे ये वर्ड लिखें, और एक जो चीज है वो ये ज़हन में रखें कि ज्यादा से ज्यादा 2 कामों के लिए आप लिख सकते हैं। ये भी तीसरे काम के लिए, हाँ, तीसरे काम के लिए नहीं लिखेंगे, वो काम नहीं करेगी चीज। ठीक है। 2 कामों से ज्यादा नहीं लिख सकते। बिल्कुल ठीक है, ये क्वेश्चन का आंसर भी आ गया। ठीक है जी। अच्छा, और मुलाजमत के असूल के लिए पूछ रहे हैं बेसिकली कि कौन से अल्फाबेट्स, कौन से हरूफ लिखे जा सकते हैं। इसके लिए है दाल, स्वाद और ऐन। ठीक है, दाल, स्वाद और ऐन कहाँ लिखने? ये वही। अच्छा, ये इनका भी तरीकाकार भी सेम है सब के लिए। अच्छा, ये जितने भी वर्ड्स मैं बताऊंगा, या घड़ी की बैक साइड या मोबाइल की बैक साइड, और फिर कवर कर लें उसको या फिर जो कॉलर है यहाँ पे इसके अंदर लिख करके लिख लें, मगर उसके अंदर फिर वही बात आती है कि बात आती है धोने की, तो ये लिखा रहे। अच्छा, और कितने टाइम तक के लिए, कितने टाइम इसको लिखा रहने दें। ठीक है। मुलाजमत अगर आपको मिल गई है तब भी लिखा रहे, ठीक है, मिल जाती है। ये टाइम पीरियड इसका 28 दिन से लेके आप समझ लें 2 से 2.5 महीने का टाइम होता है। इसके अंदर ये असर जो है ये कायम हो जाता है, बिल्कुल, और ये हरूफ अपना काम शुरू करते हैं अल्लाह के हुक्म से। बिल्कुल ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आया था सेहत और तंदुरुस्ती के हवाले से, कौन से हरूफ लिखने हैं? ये हैं शीन, शीन, फे और ज़्वाद। ठीक है, ठीक है, शीन, फे, ज़्वाद। ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, वो दौलत के रिलेटेड, ये खैर वो कह रहे हैं गैब से रुपए पैसे की मदद चाहिए हो, वो मिल इसके जाए लिए भी तोए जी, वही सेम पैटर्न, बिल्कुल ठीक है। और शौहर बीवी की मोहब्बत के लिए अलिफ, मीम और नून। अलिफ, मीम और नून, ठीक है। दो तीन मकासद वाला भी एक सवाल था, वो तो डिस्कस हो गया कि 2 मकासद से ज्यादा आप यूज नहीं कर सकते। एक क्वेश्चन है कि सर बच्चों को अगर नमाजी बनाना है, कई बच्चे वालिदैन बड़े परेशान हैं कि बच्चे नमाज नहीं पढ़ते, नमाज की तरफ नहीं आते, कंप्यूटर में लगे रहते हैं,
گیمز میں لگے رہتے ہیں، تو ان کو نمازی بنانے کے لیے کون سے حروف؟ اس کے لیے حروف نہیں، اس کے لیے آپ کی تربیت جو ہے وہ ضروری ہے. سب سے پہلے نماز کی پابندی آپ خود کریں. بالکل ٹھیک ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت اپنے بچے کو لے کے آئی تھی اور اس سے کہا تھا کہ جی میرا بچہ گڑ کھاتا ہے بہت زیادہ یا میٹھا کھاتا ہے، آپ اس کو نصیحت فرمائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آپ میرے پاس کل یا اس سے اگلے دن آئیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کو نصیحت فرمائی. وہ چلی گئی تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ آقا آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس دن کیوں نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دن میں نے خود میٹھا یا گڑ کھایا ہوا تھا اس لیے. تو آپ اپنی جو تربیت ہے وہ بچوں کو اس طرح سے کریں کہ اپنی نماز ان کے سامنے قائم کریں. بالکل ٹھیک ہے. اور ان کو پھر نرمی سے، پیار سے، محبت سے یا پھر سختی سے، اس کا حکم ہے جی کہ بچوں کو پڑھائیں. اس کے لیے کوئی حرف ہمیں نہیں چاہیے، اس کے لیے ہمیں تربیت جو ہے وہ کرنی ہے بچوں کی. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب ایک اور کوشچن ہے، کرائے کے گھر سے اپنے گھر کے حوالے سے تو ہم نے لاسٹ ویڈیو میں بتایا، گھر سیل کرنے کے حوالے سے پوچھتے ہیں کہ ان کے لیے کون سے حروف ہیں؟ بے چھوٹی یہ ٹھیک ہے اور عین. اچھا. بے چھوٹی یہ اور عین. اچھا جی ٹھیک ہے. کسی سے پیسے لینے ہوں، ادھار دیا اور پیسے واپس نہ دے رہا ہو یا پیسے واپس نہ مل رہے ہوں، اس کے لیے بھی کوئی حروف ہوتا؟ اس کے لیے ہے توئے، توئے، لام لام اور سین. سین. ٹھیک ہے، یہ تین الفاظ کا استعمال کریں. جی. ٹھیک ہے. نیکسٹ کوشچن ڈاکٹر صاحب، حسد کے لیے اگر پوچھ رہے ہیں لوگ کسی سے، مطلب لوگ ان سے حسد کرتے ہیں، اس سے بچنے کے لیے کون سے ایسے حروف؟ نظر بد اور حسد جو ہے وہ ہے، اس کے لیے تے، جیم اور رے. تے، جیم اور رے. جی. ٹھیک ہے. ایک اور کوشچن ڈاکٹر صاحب، حج عمرہ کے لیے جانے جاتے ہیں، بیرون ملک کا سفر کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی استعمال ہو سکتے ہیں؟ اس کے لیے جی غین، ٹھیک ہے. غین اور 7 نمبر عربی کا، 2 دفعہ غین اور عربی کا نمبر 7. ٹھیک ہے. طریقہ کار وہی ہے جو ڈاکٹر صاحب نے شروع میں بتا دیا تھا، آپ ویڈیو دوبارہ بھی دیکھ سکتے ہیں اگر آپ کو سمجھ نہیں آیا طریقہ تو. رزق میں اضافے کے حوالے سے بھی ہوگا. اچھا ایک اور کوشچن آیا ذرا. رزق میں اضافے کے لیے نا، ایک تو توئے ہے نا، یہ رزق و دولت کے لیے، اضافے کے لیے یعنی بڑھتا رہے. ٹھیک وہ ہے. آپ پہنے رکھیں گھڑی یا موبائل پہ، الف میم اور لام. الف میم اور لام. ہاں، کہ گریجولی بڑھتا رہے، برکت کے لیے، بالکل خیر و برکت کے لیے الف میم اور لام. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب ایک اسپیسیفک صحت اور تندرستی کے حوالے سے تو ہم نے بات کی، یہ اگر اسی میں آتا ہے تو آپ بتا دیجیے گا. ڈپریشن کی دوا وہ کہہ رہے ہیں کہ لے رہے ہیں ہم، چھوٹ جائے، ہم چاہتے ہیں کہ ڈپریشن کی دوا. اچھا، اس کے لیے نا 2 چیزیں بتاؤں گا میں. ایک تو علاج بالغذا، طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ، اور میں حروف بھی بتاتا ہوں. ٹھیک ہے. انجیر ہوتی ہے نا، انجیر، ٹھیک ہے. اس کو عربی میں کہا جاتا ہے تین. والتین والزیتون، ٹھیک ہے نا، اس کو تین کہا جاتا ہے. انجیر جو ہے 3 یا 5 انجیریں رات کو بھگو کے پانی میں رکھ دیں. ٹھیک ہے. 5-6 گھنٹے وہ بھیگی دیں. وہ انجیر جو ہے وہ کھا لیں صبح خالی پیٹ. ٹھیک ہے. یا جس وقت بھی آپ نے کھانا ہے خالی پیٹ ہو. وہاں کئی لوگ ہیں نا، وہ 1 بجے اٹھتے ہیں، 2 بجے اٹھتے ہیں، کئی شام کو اٹھتے ہیں. جی. ٹھیک ہے نا، جس وقت بھی اٹھیں وہ انجیریں بھی کھا لیں اور وہ پانی بھی پی لیں. بالکل. اس سے ڈپریشن دور ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہ اور دوسرا یہ ہے کہ یہی انجیر کا ہی جو ہے نا حروف تے، یہ اور نون، یہ لکھ کے اپنی گھڑی یا موبائل پہ یہ رکھیں تو علاج ہوگا ڈپریشن کا انشاءاللہ. بچوں کے حوالے سے جو امتحان میں کامیابی چاہتے ہیں ان کے بھی کوشچن ہیں سر. ہے، خے اور میم. ہے، خے اور میم. جی. ٹھیک ہے. ایک اور ڈفرینٹ کوشچن ہے ڈاکٹر صاحب، جو بچے پوچھا گیا کہ 9، 10 اور 11 محرم کو پیدا ہوئے، انہوں نے لکھا تو نہیں ان کے بارے میں، بس یہی لکھا کہ 9، 10 اور 11 کو پیدا ہوتے ہیں. اب میں یہی ایکسپیکٹ کر رہا ہوں، میں یہی سمجھ پایا ہوں کہ وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ ان تاریخوں کو اگر جو بچے پیدا ہوئے ان کے کن ناموں سے کن حروف سے نام رکھنے چاہیے؟ دیکھیں 9 اور 10 محرم جو ہے نا، جی، یہ اسلام کے زندہ ہونے کی تاریخ ہیں. بالکل. ٹھیک ہے، اسلام زندہ ہے، زندہ تھا، زندہ رہے گا انشاءاللہ. بالکل. تو
یہ اب ہر مہینے جو مطلب انگریزی اگر کیلنڈر کے حساب سے دیکھتے ہیں تو 9-10 محرم جو ہے وہ ہر دفعہ علیحدہ آتی ہے. جی جی اگر ہم دیکھتے ہیں اسلامک حساب سے تو آپ میم سے نام رکھیں, ٹھیک ہے فے سے نام رکھیں, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جو مشتری اور شمس سے ریلیٹڈ حروف ہیں نا ان سے نام رکھیں بچوں کے. ٹھیک ہے 9-10 کو جو بچے پیدا ہوتے ہیں یا بچیاں جو پیدا ہوتی ہیں. بالکل ٹھیک اور اس کے علاوہ جو کیا کہتے ہیں 9 اور 10 کو جو بچے بچیاں پیدا ہوتے ہیں اگر وہ ایمان والے ماں باپ کے گھر پیدا ہوئے ہیں ان کے لیے پھر کیا کہتے ہیں کہ خوشخبری والی بات بھی ہے. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب نیکسٹ کویشچن یہ بھی آیا ہے کہ دشمنی کے لیے کوئی ان سے دشمنی رکھتا ہے, کسی سے دشمنی رکھتا ہے کسی بھی معاملے میں, ان کے لیے کون سے ایسے حروف ہیں جو لکھے ہوں؟ ان کے لیے ہے جی رے, عین اور زوئے. رے, عین اور زواد, سوری زواد. اچھا بالکل رے, عین اور زواد. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی, ٹھیک یہ ہے. تین. جادو جنات کے والے سے بھی ایک کویشچن ہے, جادو جنات سے بچنے کے لیے اس کے لیے جی ہے, اے, عین این, اور سواد. اے, این اور سواد یہ لکھیں. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب ایک کویشچن آیا پسند کی شادی کے حوالے سے, جی. اگر کوئی پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے تو اس حوالے سے اور پسند کی شادی میں اسلام نے بھی کوئی ممانعت نہیں رکھی اور ٹھیک ہے, استحقاق ہے. اگر کوئی مطلب ٹھیک ہے معاملہ تو ضرور ہونا چاہیے. توئے, فے اور زواد. توئیں, فے اور زواد. جی یہ تین حروف ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب کچھ کویشچنز ابھی رہ گئے جی ہیں, پلیز. وہ میں موبائل سے دیکھ لیتا ہوں ان کے کمنٹس میں جا کے کہ کچھ کویشچنز جو باقی رہ گئے ہیں وہ کیا ہیں, تاکہ کوئی مس نہ ہو. میں چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں سے یہ ویڈیو آپ لوگوں کی اسپیشل کی ہے تو آپ لوگوں کے کویشچنز میں مزید بھی لے لوں. ہیلتھ ایشوز ہے اور فائنینشیل بھی, پلیز ہیلپ می. اینجل نمبر, ڈیٹ آف برتھ بھی انہوں نے بتائی ہے ویسے 21/4/1981. اچھا, اس کا مجھے اینجل نمبر کا تو میں فوری طور پہ نہیں کیلکولیٹ ٹھیک ہے کر سکتا. جی جی ہاں صرف یہ ہے کہ آپ درود شریف کی کثرت کریں ٹھیک ہے اور استغفار کی کثرت جو ہے نا وہ بالکل کیا ٹھیک ہے کریں, اور ٹائم مقرر کر کے کریں, گنتی کے بغیر کریں. بالکل ٹھیک پھر اللہ کی طرف سے بھی جو رحمتیں ہیں وہ بغیر گنے وہ پہلے ہی عطا کرتا ہے, وہ اور کرے گا. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب اولاد کے لیے جو حروف ہیں وہ کہاں لکھنے ہیں وہ پوچھ رہے ہیں, اور کون سے ایسے حروف ہیں جن کی اولاد نہیں ہو رہی اس حوالے سے وہ پوچھ رہے ہیں کہ ایسے حروف بتا دیں. وہ ہے الف, شین اور نون. الف, شین اور نون. ہاں جی. یہ اچھا, یہ بھی طریقہ کار وہی ہے جو آپ نے ویڈیو, موبائل اور گھڑی. موبائل اور گھڑی. ٹھیک ہے. کاروبار کے حوالے سے پوچھ رہے ہیں, کوئی کاروبار شروع کرنا ہو تو اس کے حوالے سے کوئی ورڈ. کاروبار جب آپ نے شروع کرنا ہو, خیر و برکت کے لیے جو میں نے آپ کو چیزیں بتائی ہیں نا جی, وہ ورڈز جو ہیں وہ آپ استعمال کریں. ٹھیک ہے. توئے بھی ہو سکتا ہے, توئے لام سین بھی ہو سکتا ہے. اس کے بعد الف, میم اور لام بھی جو ہے وہ بھی آپ جب کاروبار شروع کرنے لگے ہیں, کوئی نوکری شروع کرنے لگے ہیں, تب بھی آپ یہ ورڈز جو ہیں, الفابیٹس جو ہیں یہ یوز کر سکتے ہیں. سر میں آخری کویشچن پوچھ لیتا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سارے مسائل ہوں, جتنے بھی میں نے ابھی ڈسکس کیے سارے مسائل ہوں تو کون سے حروف لکھنے چاہیے؟ میں نے عرض کیا کہ 2 کاموں سے زیادہ جو ہے وہ نہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو مین جو معاملہ آتا ہے وہ ایمان کا, رزق کا, صحت کا ہی آتا ہے. ٹھیک ہے. ایمان آپ کا ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے تخلیق کردہ حروف ہیں, اور رزق کے لیے توئے. ٹھیک ہے. صحت کے لیے بھی میں نے بتا دیا ہے کہ شین, فے اور زواد جو ہے نا وہ. تو جب یہ معاملات حل ہو جاتے ہیں تو باقی بہت سارے معاملات آپ کے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ ٹھیک کر دیتا ہے. 2 کاموں سے زیادہ کے لیے آپ نہیں لکھ سکتے. بالکل. آپ ایسے کر لیں, ایک کام کے لیے گھڑی کے نیچے لکھ لیں, ایک کام کے لیے آپ موبائل کے نیچے لکھ لیں. جو گھڑی نہیں باندھ رہے وہ دونوں جو حروف ہیں دونوں کاموں کے لیے جو بھی آپ کے کام ہیں جو بتائیں وہ آپ موبائل کے بیک سائڈ پہ لکھ لیں. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, ایک تو آپ نے وقت دیا, دوسرا آپ نے وقت نکالا ناظرین کے ان سوالوں کے جواب دینے کے لیے. ناظرین مجھے امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی, کیونکہ آپ لوگوں کے کویشچنز کے آنسرز بھی لیے اور کویشچنز کے آنسرز کے اوپر ہی ساری ڈسکشن ہوئی ہے ہماری.
پھر بھی آپ لوگوں کی کوئی کویشچن ہو تو ہم حاضر ہیں، ڈاکٹر صاحب کے پاس میں دوبارہ حاضر ہو جاؤں گا آپ لوگوں کے کویشچنس کے آنسرز لینے کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب کا نمبر اسکرین پر شیئر ہوتا ہے، آپ لوگوں کے پرسنل ذائچے کے متعلق کوئی کویشچن ہے تو آپ ڈاکٹر صاحب کے نمبر پر دیے گئے نمبر پر کویشچن پوچھ سکتے ہیں، اور اگر پھر بھی آپ کو کوئی اور مزید معلومات درکار ہوں ذائچے کے متعلق، کوئی بھی کویشچنز ہوں تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، وہ میں ڈاکٹر صاحب سے آنسر لے لوں گا۔ ڈاکٹر صاحب اور مجھے اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔